किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाना, किसी माहिर नफ्सियात के पास जाना, किसी जहनी अमराज के डॉक्टर के पास जाना कोई कलंक का टीका नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है, न कोई कहर खुदाबंदी है कि आप इन मरीज़ों को छुपाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शाहनवाज MK दल, ज़हनी सेहत की बात डॉक्टर शाहनवाज के साथ। आज हम बात करेंगे कि साइकेट्री क्या है, यानी कि नफ्सियाती बीमारियों का इल्म क्या है, वो किस तरह हमारे समाज के काम आता है, किस तरह वो इस समाज में अपना किरदार अदा करता है। कि साइकेट्री या तिब नफ्सियात जिसको कहें, और आम फहम ज़बान में जिसको हम रवैयों के डॉक्टर कहें, बिहेवियरिस्ट कहें, वो लोग हैं जो इन नफ्सियाती बीमारियों की, नफ्सियाती बिगाड़ों की तरतीब को सीधा करते हैं, उनकी ज़िंदगियों में खुशियाँ वापस लाते हैं, उनको खुशियों से सरशार कर देते हैं। उनके अंदर जो थोड़े से रूटीन डगमगा जाते हैं, जो उनके रवैयों में, उनकी सोने में, उनके उठने में, उनके तौर तरीक़ों में, अतवार में, बोलने में और ख़यालात में। तो हम जब साइकेट्रिक की डेफिनेशन बताते हैं तो कहते हैं कि ये वो साइंस का इल्म है जो दिमागी बेतरतीबी यानी कि साइकेट्रिक डिसऑर्डर को डायग्नोस करता है, उसके असबाब देखता है, उसकी अलामत बताता है, उसकी ट्रीटमेंट करता है और उसकी रिहेबिलिटेशन यानी कि बहाली में लेकर जाता है। हम जिस समाज का हिस्सा हैं, उस समाज में बहुत सारे और मसाइल हैं, बहुत सारी और बीमारियां हैं, लेकिन उनके साथ साथ जब हम इस सारे फिनोमेना को देखते हैं, इन सारी बातों को देखते हैं, तो हमें एक नज़र इस पहलू की तरफ भी करनी होती है कि किस तरह हमारी नींद ख़राब हो जाए तो स्लीप डिसऑर्डर हो जाता है, किस तरह हमारे रवैये ख़राब हो जाएं तो हमारा मूड डिसऑर्डर हो जाता है, किस तरह हमें तशवीश का शिकार हो जाएं और यासित का शिकार हो जाएं तो डिप्रेशन हो जाता है, किस तरह हम जो ना बेचैनी और तशवीश की वजह से अजीब बिगाड़ का शिकार हो जाते तो एंग्जाइटी हो जाती है, किस तरह मनशियात का इस्तेमाल यानी कि ड्रग एडिक्शन, किस तरह सब्सटेंस इंड्यूस साइकोसिस यानी कि मनशियात के इस्तेमाल की वजह से जहनी बिगाड़ की बीमारी, जहनी तवाज़ुन बिगड़ने की बीमारी, साइकोसिस जिसको कहते हैं, स्किज़ोफ्रेनिया जिसको कहते हैं, जिसमें बहुत सारी नफ्सियाती बीमारियां, सोच, हिस्से, परसेप्शन जिसको कहते हैं, और अपने खुद का जो अदराक होता है वो भी डिस्टर्ब हो जाता है। उसको आगे लेके हम जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, हमारा चैनल आगे चलता जाएगा और मुख्तलिफ प्रोग्राम होते जाएंगे, तो हम अपने लोगों से उस मुआशरे के अंदर जो पनपने वाली, जो मिलने वाली, जो नफ्सियाती आर्ज़े हैं, जो नफ्सियाती बिगाड़ हैं, ये जो अभी मैं कुछ जिक्र करके आया, बच्चों की नफ्सियाती आर्ज़े कौन से हैं, बच्चों के नफ्सियाती अमराज कौन से हैं, बच्चों के अंदर रवैयों के बिगाड़ कौन से हैं, बुज़ुर्गों में कौन से बिगाड़ हैं, नसियान डिमेंशिया जिसको कहते हैं किस तरह पनपता है, बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर जिसको पुराने ज़माने में MDP यानी कि मैनिक डिप्रेसिव साइकोसिस कहा जाता था, वो किस तरह हमारे समाज में पनपता है, किस तरह चलता है, किस तरह उसके मरीज़ एक अजीब सी कैफियत में गुजारते हैं। और ये सब बीमारियां काबिल इलाज हैं। किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाना, किसी माहिर नफ्सियात के पास जाना, किसी जहनी अमराज के डॉक्टर के पास जाना कोई कलंक का टीका नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है, न कोई कहर खुदाबंदी है कि आप इन मरीज़ों को छुपाएं। अक्सर हमने देखा है, मेरी प्रैक्टिस में है कि बहुत सारे लोग आते हैं, कहते हैं कि ये हमारा बच्चा जहनी मरीज़ है, इसको हम छुपा के रखते हैं लोगों से कि लोग हंसेंगे। तो खुदारा ऐसी कोई बात नहीं है, ये आम बीमारी है, जैसे नज़ला, ज़ुकाम, खांसी है, किसी को हेपेटाइटिस हो गई, किसी को और मामलात हो गए, इस तरह की। इसमें ये होता है ना कि डिसऑर्डरनेस आ जाती है, यानी कि तरतीब बिगड़ जाती है। सही बात जहां करनी होती है वहां उल्टी बात करता है बंदा, रवैये बिगाड़ का शिकार हो जाते हैं।
اور غصہ آتا ہے، رونا آتا ہے اور تشویش ہوتی ہے، عجیب سی وسوسے آتے ہیں، واہمے ہوتے ہیں، عجیب سی دنیا میں لوگ چلے جاتے ہیں، اپنے منہ باتیں کرتے ہیں، چیزیں توڑتے پھوڑتے ہیں، یا پھر کسی نہ کسی جنسی بے-راروی، کسی نہ کسی نفسیاتی بے-راروی، کسی نہ کسی سماجی بے-راروی کی طرف وہ چلے جاتے ہیں۔ تو دوستو، جس طرح یہ ہمارا سلسلہ بڑھتا جائے گا، جس طرح چین بڑی ہوتی جائے گی، اس طرح ہم بتائیں گے، کیونکہ جب علم نفسیات کی بات ہوتی ہے، ذہنی صحت کی بات ہوتی ہے، تو بہت سارے لوگ کتراتے ہیں، بہت سارے لوگ شرمندگی محسوس کرتے ہیں، بہت سارے لوگ عجیب محسوس کرتے ہیں کہ کیا ہم بگڑے ہوئے لوگوں کے پاس جائیں، یہ جو سائیکیٹرسٹ ہوتا ہے یہ خود بھی ذہنی طور پہ صحیح نہیں ہوتا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ سائیکیٹرسٹ آپ کے معاشرے کے اور سب کے رویوں کو جانتا ہے، وہ آپ کے سوچ کو سمجھتا ہے، آپ کے خیالات کو سمجھتا ہے، آپ کے خیالات کا جو مدعا کیا ہوتا ہے، آپ سوچتے کس طرح ہو، ان کو عمل کس طرح لاتے ہو۔ آبسیسو کمپلسیو ڈس آرڈر ہوتا ہے جس میں خبط جنون ہو جاتا ہے۔ اور ہمارے سماج میں ہماری بہنوں کو، ہمارے جو 50% آبادی ہے عورتیں، جن کو صحیح طریقے سے علاج میسر نہیں ہوتا، تو اس چینل کی توسط سے، ایم کے ہیلتھ ٹی وی کی توسط سے، ہم آپ کے ہاتھ میں موجود موبائل فون کے ذریعے آپ سے بات کریں گے، اور ہم یہ بھی بتائیں گے کہ کس ٹائم سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا چاہیے، سائیکیٹرسٹ کے پاس کیوں جانا چاہیے۔ جہاں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، وہاں اگر کسی کو 3 دن نیند نہیں آتی تو وہ چوتھے دن سائیکیٹرسٹ سے رجوع کرتا ہے، ماہر نفسیات سے رجوع کرتا ہے، کہ ذہنی امراض کے ماہر سے رجوع کرتا ہے کہ مجھے نیند نہیں آئی، مجھے اسباب ڈھونڈ کے دو، مجھے مسئلہ کیا ہے۔ یہاں ہمارے پاس لوگ غصے کا برملا اظہار کرتے ہیں، لوگ بے ترتیبی کا شکار ہو جاتے ہیں، لوگ کام پہ نہیں جاتے، لوگوں کو ڈپریشن کی وجہ سے سستی ہو جاتی ہے، لوگ عجیب پریشانی میں اور عجیب الجھنوں میں مبتلا ہوتے ہیں، لوگ عجیب رویے کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ تعلق چلاتے ہیں، اور پھر طلاقیں ہوتی ہیں، پھر گھر بگڑتے ہیں، پھر بچے بے گھر ہو جاتے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں، اگر ان کو ہم، وہ کہتے ہیں نا کہ بیٹ ان دا بش، یعنی کہ آپ اس کو پیدا ہونے سے پہلے ہی دبوچ لو، بیماری کو بڑھنے نہیں دو، تو ہم جو کارآمد زندگی ہے اس کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی نفسیاتی مریض ہے، اس کو ذہنی عارضہ ہے، کوئی نفسیاتی عارضے میں بے ترتیبی میں مبتلا ہے، تو وہ کام پہ نہیں جائے گا، تو اس کے اندر، گھر کے اندر فاقے ہو جائیں گے، قسم پرسی ہو جائے گی، غربت آ جائے گی۔ تو میرے بھائی، میرے دوستوں، میری بہنوں، میرے بچوں، سائیکیٹری ایک علم ہے، پوری دنیا نے اس کو ریکگنائز کیا ہے۔ اس طرح ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہمارے سائیکیٹرسٹ جو پوری دنیا میں اپنی خدمتیں دے رہے ہیں، وہ نشے کے خلاف جہاد کر رہے ہیں، وہ نفسیاتی بیماریوں کے خلاف جہاد کر رہے ہیں۔ یہ رویوں کی بیماریاں ہوتی ہیں۔ آپ بہتر رویہ جیسے اختیار کریں گے اور اپنے اوپر لاگو کریں گے، جب بہتر رویہ آپ کے ساتھ چلو گے آپ، تو اس کے بعد یہ ہوگا کہ یہ سماج کے اندر ایک خوشحالی کا سبب بنیں گے۔ ایک انسان کسی ذہنی امراض کا شکار ہو کر گھر میں بیٹھ گیا ہے، اگر اس کو سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کر جاؤ گے تو اس کی فنکشنلٹی، یعنی کہ کام کرنے کی صلاحیت واپس آ جائے گی۔ وہ اپنے جس کام کا وہ ماہر ہے اس میں وہ ان پٹ دے گا اور آؤٹ پٹ دے گا۔ تو اس کو آپ خدا کے واسطے شرمندگی کا باعث نہ سمجھیں۔ نفسیاتی بیماریاں اور بے ترتیبیاں ہمیں کہیں نہ کہیں سے گھیر چکی ہیں، کہیں نہ کہیں سے وہ ہمارے سب لوگوں کو اپنے حصار میں لے چکی ہے، کہاں غربت کی وجہ سے، کہاں بدعنوانی کی وجہ سے، کہاں کسی اور مسئلے کی وجہ سے۔ تو ہم یہ کہتے ہیں بایو سائیکو سوشل ماڈل ہوتا ہے، یعنی کہ جسم، نفسیات اور سماج، یہ تینوں چیزیں جب مل جاتی ہیں تو پھر ان کے اندر جب بے ترتیبی آنا شروع ہو جاتی ہے، تو یہ تینوں انٹر ڈیپینڈنٹ ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہے، یہ جڑی ہوئی ہیں۔ ایک میں بھی کوئی بگاڑ آئے گا تو دوسرے میں لازم بگاڑ آئے گا، تیسرے میں لازم بگاڑ آئے گا۔ وہ سماجی طور پہ آپ کی نوکری چلی جائے تو آپ ڈپریشن میں جا سکتے ہیں، جسمانی طور پہ آپ اپنے آپ کو
अकेलेपन का शिकार कर देंगे, आइसोलेट हो जाएंगे। तो ये जो कोविड है, कोविड की वजह से और हमारे मामला बिगड़ गए हैं। इस टाइम पे हमें जिस तरह हॉस्पिटल्स बनाने हैं, कोविड की ट्रीटमेंट करनी है, उस तरह हमने पोस्ट कोविड जो इम्पैक्ट होगा हमारे सिस्टम में, पोस्ट कोविड जो हमारे मामलात होंगे, उसमें भी देखना आप कि किस तरह डिप्रेशन हमारे लोगों को अपाच करेगा, किस तरह डिप्रेशन और नफ्सियाती बीमारियां और ज़हनी आर्जे हमें जिस्मानी तौर पे, नफ्सियाती तौर पे, समाजी तौर पे मफलूज करेंगी, किस तरह हम किसी काम के नहीं रहेंगे और किस तरह हम जो है ना चल नहीं सकेंगे। तो दोस्तों, ये आपका चैनल है MK हेल्थ TV। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें और इसके बेल आइकन को दबाएं, ताकि हमारी जो सीरीज़ है साइकेट्री के हवाले से, वो सीरीज़ आप तक पहुंचती रहे और आप इसको आगे बढ़ाएं। एक सदका जारिया है, ये पैगाम जहां तक जाएगा अच्छा इम्पैक्ट डालेगा। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं दूसरे प्रोग्राम में किसी दूसरे मौजू पे आपसे बात करने के लिए। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।